अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जिंदगी में अक्सर हम बहुत सी चीजों के पीछे भागते रहते हैं, कभी कामयाबी, कभी दौलत और कभी सुकून। लेकिन एक चीज ऐसी है जो अगर हमारी जिंदगी में आ जाए तो पूरी जिंदगी खूबसूरत हो जाती है, और वो चीज है शुक्रगुजारी। हम अक्सर अपनी खुशी को चीजों में तलाश करते रहते हैं, लेकिन जो इंसान शुक्रगुजार होता है वो तो पहले से ही खुश होता है। सूरह इब्राहिम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और तुम मेरा शुक्र अदा करो, मैं तुम्हें और ज्यादा अता करूंगा। यानी अगर आप अल्लाह की दी हुई नेमतों पर उसका शुक्र अदा करते हैं तो अल्लाह ताला आपको मजीद नवाजता है। जब एक इंसान शुक्रगुजार होता है तो उसकी पूरी सोच बदल जाती है। फिर वो ये नहीं देखता कि उसके पास क्या नहीं है, बल्कि वो ये देखता है कि अल्लाह ने उसे किन किन नेमतों से नवाजा है, अल्लाह ने उसे क्या क्या चीजें अता की हैं। आप अपनी जिंदगी को बदलने के लिए क्या कर सकते हैं? एक चीज जो आप कर सकते हैं वो ये कि आप अपने पास मौजूद उन तमाम नेमतों को जो अल्लाह ने आपको अता की हैं, जिन पर आपको तहे दिल से उसका शुक्रगुजार होना चाहिए, उन चीजों की एक फहरिस्त बनाइए। ये अमल करने से आपकी एनर्जीज शिफ्ट हो जाती हैं और आपके सोचने का अंदाज बिल्कुल बदल जाता है। हो सकता है आज से पहले आपका सारा फोकस सिर्फ उन चीजों पर रहा हो जो चीजें आपके पास नहीं है, जिसकी वजह से आप हर वक्त या तो कंप्लेन करते रहते हैं या स्ट्रेस का शिकार रहते हैं। लेकिन जैसे ही आप अपने आसपास मौजूद नेमतों को शुमार करने लगते हैं, आपके सोच की डायरेक्शन बिल्कुल चेंज हो जाती है। आपके अंदर शुक्रगुजारी का एहसास पैदा होने लगता है, और इससे आपको खुशी, राहत और सुकून मिलता है। आप अपनी जिंदगी के खालिक खुद हैं। आपका दिन कैसा गुजरना चाहिए ये बात आप डिसाइड करते हैं। आप अपने पूरे दिन को बहुत बेहतरीन अंदाज से डिजाइन कर सकते हैं। जब आप अपने दिन का आगाज शुक्रगुजारी के अल्फाज के साथ करते हैं तो आप शऊरी तौर पर अपने पूरे दिन को इंतहाई जानदार अंदाज में तश्कील देते हैं। इस तरह से आप शऊरी तौर पर यह बात डिसाइड कर लेते हैं कि आपका दिन कैसा गुजरना चाहिए, बजाय इसके कि आप निहायत जल्दबाजी में परेशानी के साथ अपने दिन को अपने ऊपर तारी करते हुए बेड से उठें और पूरा दिन खराब कर लें। आप शुक्रगुजारी के अल्फाज, अच्छे ख्यालात और अच्छे एहसासात के साथ अपने पूरे दिन को खूबसूरत अंदाज में गुजारने का एक एक्सपीरियंस कर सकते हैं। बेशक शुक्रगुजारी जिंदगी में मजीद अच्छी चीजों को हासिल करने का एक बेहतरीन तरीका है। याद रखिएगा, आप जो कुछ भी सोचते हैं और जिस चीज का शुक्र अदा करते हैं, आप वो सब कुछ पा लेते हैं। आप अगर अपनी लाइफ में वाकई तरक्की हासिल करना चाहते हैं तो शुक्रगुजारी के साथ जीने का ढंग सीख लें। आप जितनी जल्दी अपने आसपास मौजूद नेमतों के बारे में मुख्तलिफ अंदाज से सोचना शुरू करेंगे, उतनी जल्दी आप मजीद अच्छी चीजों को अपनी जिंदगी में शामिल करते चले जाएंगे, और बहुत जल्द आप वो सब कुछ हासिल कर लेंगे जो आप हासिल करना चाहते हैं। बस अपने आसपास मौजूद नेमतों का शुमार करके उनके शुक्रगुजार बन जाएं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ। अगर तुम मुझसे खैर और भलाई की उम्मीद करते हो तो मैं भी तुम्हारे साथ वैसा ही मामला करता हूँ। इस दुनिया में कितने ही ऐसे लोग हैं जो सिर्फ अपने नाशुक्रेपन की वजह से गुर्बत का शिकार हैं। जब इंसान अपनी जबान से मुसलसल नाशुक्री के अल्फाज इस्तेमाल करता रहता है, या अपनी जबान से हर वक्त अपनी जिंदगी से शिकवा करता रहता है, तो उसके तमाम ख्यालात, एहसासात, उसके जज्बात और अल्फाज सब मनफी हो जाते हैं। उसकी एनर्जी नेगेटिव हो जाती है, और इस नेगेटिव एनर्जी के साथ वो जिंदगी में कभी भी अच्छी चीजें हासिल नहीं कर सकता। अपनी नाशुक्री और कनात के फुकदान की वजह से वो अपनी जिंदगी में आने वाली हर अच्छी चीज का दरवाजा अपने ही हाथों से अपने लिए बंद कर लेता है। एक शुक्रगुजार इंसान कभी भी परेशान नहीं होता, और एक परेशान इंसान को आप कभी भी शुक्र अदा करता हुआ नहीं देखेंगे, तभी तो वो परेशान होता है। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार अनगिनत नेमतों से नवाजा है। इस दुनिया में आने से लेकर इस दुनिया से जाने तक इंसान के पास जो कुछ भी है वो अल्लाह का फजल ही तो है। और सही मायनों में, हकीकी मायनों में कामयाब इंसान भी वही है कि जब उसे कोई कामयाबी या खुशी मिलती है तो वो उसे अपने रब के साथ मंसूब करता है, ना कि अपने साथ। और इस दुनिया में तो कुछ लोग ऐसे भी हैं जो मुश्किल हालात में भी
اپنے رب کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں، اور اللہ کو مشکل حالات میں صبر کے ساتھ شکر کرنے کی یہ ادا انتہائی محبوب ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ پریشانی خاموش رہنے سے کم، صبر کرنے سے ختم اور شکر ادا کرنے سے خوشی میں بدل جاتی ہے۔ لیکن افسوس، ہم میں سے اکثر لوگ ایسے ہیں جو اپنے دکھوں کا رونا تو روتے رہتے ہیں لیکن اپنے پاس موجود نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتے، جبکہ لاکھ مصیبتوں اور مشکلوں میں گرے رہنے کے باوجود بھی ہر وقت ان کے آس پاس ایسی بے شمار نعمتیں موجود ہوتی ہیں جن پر وہ اپنے رب کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ یہ کبھی مت بھولیے گا کہ ناشکری آپ سے آپ کی کامیابی اور نعمتوں کو چھین لیتی ہے۔ اس لیے ہر حال میں شکر گزار رہنے کی عادت کو اپنا لیں۔ جو لوگ ہمیشہ ہر حال میں شکر گزار رہتے ہیں وہ ہر طرح کے حالات میں ہمیشہ پر امید بھی رہتے ہیں۔ آپ کے پاس ایسی بے شمار نعمتیں ہیں جن پر آپ اپنے رب کے شکر گزار ہو سکتے ہیں۔ آپ کے پاس اچھی صحت ہے، آنکھیں ہیں، آپ کے پاس ایمان ہے، خاندان ہے۔ یہ وہ تمام اللہ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں جس کی قیمت دنیا کی کوئی بھی دولت ادا نہیں کر سکتی۔ شکر گزاری کی سب سے بہترین مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی لمبی نمازیں پڑھا کرتے تھے کہ ان کے قدم مبارک سوج جاتے تھے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے تو آپ کی اگلی پچھلی تمام گناہیں معاف کر دی ہیں، پھر اتنی لمبی لمبی نمازیں کیوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، نعمتوں کو ہمیشہ شکر کے ساتھ باندھ کر رکھو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ نعمتیں ہمیشہ آپ کے پاس رہیں تو آپ ہمیشہ ان نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیں، کیونکہ ناشکری نعمتوں کو چھین لیتی ہے جبکہ شکر گزاری نعمتوں کو بڑھا دیتی ہے۔ اس دنیا میں بے شمار ایسے لوگ ہیں جو اپنے پاس موجود ساری نعمتیں ہونے کے باوجود بھی کبھی بھی خوش اور مطمئن نہیں ہوتے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس چیز کی طرف دیکھتے رہتے ہیں جو ان کے پاس نہیں ہے۔ لیکن ایک شکر گزار انسان چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی اپنے لیے خوشی تلاش کر لیتا ہے۔ سورج نکلے تو شکر، بارش ہو تو شکر، کھانا ملے تو شکر، یہاں تک کہ کوئی مشکل وقت آئے تو بھی شکر، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ہر کام میں اللہ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ضرور چھپی ہوتی ہے۔ شکر گزار دل ہمیشہ پرسکون رہتا ہے اور دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں پوشیدہ ہے۔ جب آپ شکر ادا کرتے ہیں تو آپ اللہ کا ذکر ہی تو کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ جب زبان سے الحمدللہ کہتے ہیں تو یہ بھی اللہ کا ایک ذکر ہے۔ لیکن شکر گزاری صرف زبان سے الحمدللہ کہہ دینے کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک پورا طرز زندگی ہے۔ یعنی اگر آپ کے پاس کوئی علم ہے تو آپ اسے دوسروں میں بانٹیں، اس سے دوسروں کو فائدہ پہنچائیں۔ اگر آپ کے پاس دولت ہے تو آپ دوسروں کے کام آئیں۔ آپ اپنی زبان سے اچھے الفاظ کے ذریعے سے دوسروں کی حوصلہ افزائی کریں۔ یہ سب شکر ادا کرنے کے بہترین طریقے ہیں۔ خوشی اور شکر گزاری کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ خوشی یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس سب کچھ موجود ہو، بلکہ خوشی یہ ہے کہ آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے آپ اس پر اپنے رب کے شکر گزار ہیں۔ ایک ناشکرا انسان کبھی بھی خوش اور مطمئن نہیں رہتا، کیونکہ وہ کبھی بھی خوشی کو دل سے محسوس ہی نہیں کر پاتا۔ وہ ہمیشہ چیزوں کے پیچھے بھاگتا رہتا ہے۔ اگر اس کے پاس 10 چیزیں موجود ہوں گی نا تو وہ 11ویں چیز کو حاصل کرنے کے پیچھے بھاگنے لگے گا، اور یہی چیز اس کے اندر خالی پن اور بے سکونی، بے چینی پیدا کرتی ہے۔ شکر گزاری کامیابی کا دروازہ ہے۔ جب آپ چھوٹی چھوٹی کامیابی ملنے پر شکر ادا کرتے ہیں تو آپ بڑی کامیابی کے دروازے اپنے لیے کھول لیتے ہیں۔ جو انسان بھی شکر گزار ہوتا ہے اس کے اندر عاجزی پیدا ہو جاتی ہے، اور یہ عاجزی اسے اس کے رب کے اور قریب کر دیتی ہے۔ اور جب انسان کو اللہ کی قربت مل جائے تو وہ ویسے ہی کامیاب ہو جاتا ہے۔ انسان جب شکر گزار ہوتا ہے تو اللہ اس کے لیے ہر ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو اپنے حالات کو اور آس پاس کی چیزوں کو مت بدلیں، بلکہ اپنے دل کو بدلیں اور صحیح معنوں میں شکر گزار ہو جائیں، کیونکہ شکر گزاری ہی وہ چابی ہے جو خوشی
برکت اور سکون کے دروازے انسان کے لیے کھول دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔